बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज इमरान खान ने ओपनली धमकी का जवाब दिया है। राना सनाउल्लाह ने कल कहा था कि या तो इमरान खान कत्ल हो जाएगा या फिर हम लोग कत्ल हो जाएंगे, एक बचेगा और एक ने रहना है। आज इमरान खान से जब पूछा गया कि आप बताएं आप क्या कहते हैं कौन रहेगा, राना सनाउल्लाह ने कहा है कि एक ने मरना है। तो इमरान खान ने कहा कि मैं चाहता हूं कि दोनों रहें, यानी मैं वजीर आज़म बनूं और ये अपना अंजाम देखें। लेकिन अगर यही बात है कि फैसला हो गया है किसी एक ने रहना है, तो फिर मैं रहूंगा और ये नहीं रहेंगे, फिर हम रहेंगे ये नहीं रहेंगे। आज इमरान खान ने ये जो जवाब दिया है, इसके पीछे एक बहुत बड़ा सीक्रेट सर्वे है जो करवाया गया है, जिसकी तमाम मालूमात और मामलात इमरान खान तक पहुंचे हैं। इसके दो हिस्से हैं। एक सर्वे रिजल्ट में है कि इस वक्त इमरान खान की पॉपुलैरिटी 71.3% तक पहुंच चुकी है, यानी इमरान खान अभी कंपेन नहीं कर रहे। और ये सूरत हाल है, ये सिचुएशन है। देखें, भुट्टो की मकबूलियत अपनी पीक पर जब वो था उस वक्त 37% थी। ये बात ज़हन में रखिएगा। इमरान खान की तकरीबन 71% से जायद है। और जिस दिन वोट डालना है उससे पहले खान ने जो जोश गरमाना है, ये पॉपुलैरिटी तो 80% तक चली जाएगी जब कैंपेन होगी, यानी 3/4 की तरफ खान जा रहा है। दूसरा सर्वे जो इमरान खान को पता चला है, जो इन्होंने सीक्रेटली करवाया है, वो ये है कि अगर इमरान खान को मार दिया जाता है या कुछ हो जाता है तो अवाम का रिएक्शन क्या होगा। और ये रिएक्शन इतना खतरनाक है, इतना खतरनाक है कि आप सोच नहीं सकते। बार बार इमरान खान जो अपनी तकरीर में ये जिक्र करते हैं कि आपने सोचा है मेरे कत्ल के बाद क्या होगा, वो ये किसको कह रहे हैं? वो एस्टेब्लिशमेंट को कहते हैं कि इसके बाद क्या होगा। उस रिएक्शन में अगर अवाम अभी बहुत सारे मामलात के अंदर रुकी हुई है तो उसकी वजह यह है कि इमरान खान की वजह से वो रुकी हुई है। लेकिन अगर उसकी जान को कुछ हो जाता है तो फिर अवाम सड़कों पर होगी। और इस सूरत हाल पर आज इमरान खान ने एक पैगाम दिया है। इमरान खान को जो मालूमात हैं वो तमाम लोगों से ज़्यादा हैं। इमरान खान को ये बताया गया है कि राना सनाउल्लाह का जो ये बयान है, इसके पीछे उनको किसी और ने कहा है कि अगर आपने इमरान खान को ना तुन दिया दीवार में तो ये आपको तुन देगा, क्योंकि या इमरान खान रहेगा या आप रहेंगे। ये दोनों चीज़ें एक्सट्रीम पर आ चुकी हैं। इमरान खान ने आज ये बात कह दी है कि आप जो मर्जी कर लें, आप नहीं रहेंगे। उसकी वजह यह है कि अगर इमरान खान रहते हैं तो इन्होंने, यानी इमरान खान ने इनको छोड़ना नहीं है। और ताकतवर लोगों को इमरान खान ने हर सूरत कानून के नीचे लेकर आना है। इन्हें किसी सूरत इमरान खान नहीं छोड़ेंगे। इमरान खान इस वक्त शदीद गुस्से में हैं। उन्होंने अरशद शरीफ कत्ल केस, जिले शाह कत्ल केस, वजीराबाद हमला, इन सब का चुन चुन कर हिसाब लेना है। और आपको ऐसे मनाजिर देखने को मिलेंगे कि पुलिस वाले ताकतवर लोगों को पकड़ कर लेकर जाएंगे और उसी तरह घसीट कर जेलों में डालेंगे जिस तरह आम लोगों के साथ सलूक किया जाता है। क्योंकि अब इनके पास भी, यानी इमरान खान के पास भी गंवाने को कुछ नहीं है। और एक बात आप ज़हन में रखिएगा कि इमरान खान को इस दफ़ा मुल्क चलाने के लिए जो मिलेगा वो इतनी बुरी हालत में है कि इनके पास कोई दूसरे लफ्ज़ों में जादू की छड़ी या कोई चमत्कार तो है नहीं कि इमरान खान आसानी के साथ ये सारा कुछ कर लेंगे। इमरान खान के पास दो ही रास्ते हैं। एक, सऊदी मॉडल लगाएं, इनकी चित्रौल करें, मार मार के एक बंदे को भी ना छोड़ें और पैसा रिकवर करवाएं, क्योंकि दूसरी ऑप्शन है नहीं और हमें किसी ने पैसे देने नहीं है। IMF वाली ऑप्शन तो इमरान खान मुस्तरद कर चुके हैं, क्योंकि वो अब आपके न्यूक्लियर असासों की तरफ आ रहे हैं। अब इस सूरत हाल में इमरान खान के पास ये ऑप्शन है। दूसरा है कि अगर ये इमरान खान को मार देते हैं तो अवाम इनको नहीं छोड़ेंगे। तो इमरान खान पूरी तैयारी से बैठे हैं। आज उन्होंने कह दिया है कि इस लड़ाई को मैंने एंड तक लेकर जाना है और मैंने कब्र तक इन्हें पहुंचा कर रहना है उन लोगों को जो मुल्क को तबाह करने जा रहे हैं। नाज़रीन इकराम, एक बात आप ज़हन में रखिएगा, अभी तो लोग चुप कर जाते हैं, उसकी वजह इमरान खान का कंट्रोल है। लेकिन अगर इमरान खान को कुछ हो जाता है तो क्या लोग इनकी परवाह करेंगे? ये बात इमरान खान बार बार करते हैं कि इस वक्त भी तो मेरी वजह से अवाम रुकी हुई है। इसके बाद अवाम जब खुद कल को आती है तो फिर क्या होता है आपको अंदाज़ा नहीं है। देखें, नवाज शरीफ ने जब ये बात कही थी
تو وہاں میٹنگ پر جو شخصیات موجود تھیں ان کے تھرو جو بات عمران خان تک پہنچی، نواز شریف نے کہا تھا کہ 30 دن تک پاکستانی عوام عمران خان کے قتل پر احتجاج کرے گی اور اس کے بعد بھول جائے گی۔ دیکھیں، ان کو اندازہ نہیں ہے کہ اس وقت چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہیں، مرنے والی پوزیشن ہو چکی ہے، اور جب کوئی شخص مر رہا ہوتا ہے تو وہ کچھ نہ کچھ پاؤں تو مارتا ہے، اور یہ بات عمران خان کو پتہ ہے اور ان کے سروے رپورٹ میں ہے۔ پولیس کے اندر سے لوگ انہیں انفارمیشن دے رہے ہیں، وہ بار بار کہتے ہیں کہ اداروں کے اندر ان کے اپنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو انہیں انفارمیشن دیتے ہیں، یہ ساری چیزیں انہیں پتہ ہیں۔ ورنہ آپ بتائیں کہ لندن پلان بنا اور اتنی سیکرٹ بات تھی جو شاید ایک آدھے بندے کو پتا ہو کہ نواز شریف نے یہ کہا ہے کہ اس کو مار دو، 30 دن تک عوام ریئیکٹ کرے گی، اس کے بعد خاموش ہو جائے گی، یہ بات کیسے باہر آ سکتی ہے؟ تو عمران خان کو سب پتہ ہے، اور اسی وجہ سے وہ کھل کر کھیل رہے ہیں۔ بے فکر ہو جائیں، اب جو یہ لڑائی ہے یہ اینڈ تک جانے والی ہے۔ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان وغیرہ اور پی ٹی آئی جو ہے یہ بڑے پرامن اور چپ کر کے بیٹھے ہیں، ایسا نہیں ہے، یہ بھی اب ان کو نہیں چھوڑیں گے۔ دیکھیں، پی ٹی آئی والوں نے سیاستدانوں کو بھی کچھ پیغامات بھجوائے ہیں، یہ بات آپ ذہن میں رکھیں۔ اس کی پروگریس کیا ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن اس میں کہا گیا ہے کہ ہم تمام سیاستدانوں کو کم از کم ایک ہونا چاہیے۔ آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان سیاسی جماعتوں کی بجائے اسٹیبلشمنٹ پر اس وقت زیادہ تنقید کر رہے ہیں، اور پرائیویٹ محفلوں میں عمران خان نے یہ بات کہی ہے کہ جو مجیب الرحمان کے ساتھ ہوا تھا، اب مجھے ریئلائز ہو رہا ہے کہ وہی سیم یہ میرے ساتھ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور آج مجھے احساس ہوتا ہے کہ اس کی سٹرگل کیا تھی۔ یہ پاکستانیوں کو بھی اب احساس ہو رہا ہے۔ اس وقت یحییٰ خان نے ملک کا جو بیڑا غرق کیا تھا اور ملک کو 2 ٹکڑے کیا تھا، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، 70 سال میری عمر ہے اور کتنا جی لوں گا، 10 سال 20 سال، میری جان جاتی ہے تو چلی جائے۔ موت کا خوف عمران خان نے اتار دیا ہے، اور اسی لیے آج انہوں نے رانا ثناءاللہ کو پیغام دیا، اور یہ پیغام رانا ثناءاللہ کو در حقیقت نہیں ہے بلکہ ان کے لیے ہے جنہوں نے رانا ثناءاللہ کو یہ بات کہی تھی۔ عمران خان نے ان کو پیغام دیا ہے کہ اب آپ نہیں رہیں گے، کیونکہ اب یہ لڑائی آخری دم تک ہے، اور عوام میرے بعد آپ کو نہیں چھوڑے گی اگر آپ نے مجھے مار دیا، اور اگر میرے جیتے جی یہ سارا کام ہوا تو میں نے آپ کو نہیں چھوڑنا۔ یعنی دونوں صورتوں میں رہنا آپ نے نہیں ہے، ہم نے رہنا ہے۔ اس وقت لوگوں کا جو خوف ہے وہ ختم ہو چکا ہے، آپ اس بات کو سمجھ جائیں۔ لوگ اس وقت تپے بیٹھے ہیں، شدید غصے میں ہیں کہ یار مذاق کی ایک حد ہوتی ہے، آپ نے کتنا مذاق کر لیا ملک کے ساتھ۔ 75 سال ہو گئے، آپ نے ملک کے لوگوں کو، عوام کو قبر تک پہنچا دیا۔ آپ یہاں سے اندازہ لگائیں لوگ کیوں نہیں پاکستان کو اچھا بنا سکے۔ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے یہاں رہنا نہیں ہے۔ اگر رہنا ہوتا، یعنی سادی سی مثال ہے کہ پاکستان کو رہنے کے قابل اس لیے نہیں بنایا جا سکا کیونکہ جن کے پاس اختیار ہے انہوں نے یہاں نہیں رہنا، اور جنہوں نے رہنا ہے ان کے پاس اختیار نہیں ہے۔ یہ سادی سی بات ہے۔ اب ان کی اولادوں نے جہاں پر رہنا ہے وہاں پر یہ سارا کا سارا پیسہ اس ملک سے ٹرانسفر کر رہے ہیں۔ دیکھیں، ایک بلی ہے، اگر اسے بند کمرے میں رکھیں اور نکلنے کا راستہ نہ دیں، کوئی روشن دان، کوئی رستہ نہ رکھیں، تو ایک دن آئے گا وہ آپ پر حملہ آور ہو جائے گی۔ انہوں نے پاکستانیوں کو بھی اسی حال تک پہنچا دیا ہے۔ اب اگلے کچھ عرصے کے اندر عمران خان مزید سخت ہونے والے ہیں، اور وہ کھل کر سامنے آئیں گے، اور وہ ڈر نہیں رہے۔ میڈیا پر انہوں نے زبان بندی کر کے دیکھ لی، جلسہ تک نہیں دکھایا، اسے کیا فرق پڑا ہے؟ سوشل میڈیا نے ان کی بینڈ بجا کر رکھ دی۔ اب پی ٹی آئی کے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، تو ظاہری بات ہے اس پر بھی عمران خان بولیں گے، اور وہ کھل کر کھیلنے کو اور لڑنے کو تیار ہیں۔ عوام کا جنون عمران خان نے گزشتہ دنوں میں دیکھ لیا ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں نے کسی جگہ کے گھراؤ کی کل کو کال دے دی تو پھر آپ لوگ بچ نہیں پائیں گے، لہٰذا اب آپ نے نہیں رہنا، ہم نے رہنا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔